खोसा से बताइएगा, जो ऑर्डिनेंस 2024 आया है उसको हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है, तो क्या इस ऑर्डर को सिर्फ हाई कोर्ट्स में चैलेंज किया जा सकता है या सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है? सुप्रीम कोर्ट में भी बराह रास्त चैलेंज किया जा सकता है और चैलेंज किया गया भी है यहाँ, तो सुप्रीम कोर्ट में भी अंडर चैलेंज है, ऐसी बात नहीं है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है ये ऑर्डिनेंस का, इससे ज़्यादा तो तस्दीक हो नहीं सकती है। यानी चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने अपनी भी तौहीन करवाई है, इसलिए कि उन्होंने ही प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को जो है जायज़ करार देकर उन्होंने बंदयाल, चीफ जस्टिस बंदयाल साहब के उस अबूरी हुक्म को कलअदम करार दिया था और यही कहा था कि 3 सीनियर मोस्ट जजेस, चीफ जस्टिस और 2 सीनियर मोस्ट जजेस इस चीज़ का तयन करेंगे कि कौन सी बेंच बनाई जाए। और अब ये बदनीयती पर मबनी ये ऑर्डिनेंस था, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब वो आज़ादाना एक इंडिपेंडेंट राय रखते हैं, और चूँकि काजी फाइज ईसा साहब अपने आप को तवालत देना चाहते हैं, 3 साल मज़ीद लेना चाहते हैं, इसलिए हुकूमत चाहती है कि उनको रखा जाए और उनकी मर्ज़ी से बेंच बने ताकि वो मनपसंद फ़ैसले ले सकें। तो ये बदनीयती पर है। एक्ट के बाद उसको तस्दीक कर दी सुप्रीम कोर्ट ने, काजी फाइज ईसा साहब खुद ने 5 जज तस्दीक कर दी, और उसके बाद एक ऑर्डिनेंस का इशू होना, और ऑर्डिनेंस की ज़रा जल्दबाजी देखिएगा। काबीना में बाय रोटेशन एक दिन में ही जो है वो पेश किया जाता है 11 बजे, बाय रोटेशन उसे मंजूर कर लिया जाता है और उसके बाद जो है वो सदर पाकिस्तान के पास जो है 12 बजे पहुंच जाता है। 12 बजे उसके ऊपर अंगूठा लगा देते हैं सदर पाकिस्तान, और फिर उसी दिन काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस बैठकर उस ऑर्डिनेंस की रोशनी में जो है बेंच बना देते हैं, और बेंच में से जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को निकाल के और जस्टिस अमीनुद्दीन खान को उसमें डाल देते हैं, और अगले ही दिन जो है उस कमेटी की मीटिंग रख देते हैं जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है बाइकआउट करते हैं, वो नहीं जाते, और वो कहते हैं कि किस तरीके से ये ऑर्डिनेंस जो मशकूक अंदाज से आया है और ये बदनीयती पर मबनी है, और यूँ कर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को इसमें से हज़फ कर दिया गया है। अगर कोई असूल पर मबनी होता तो फिर जाहिर है कि जस्टिस नेक्स्ट सीनियर आ जाता, लेकिन नेक्स्ट सीनियर तो चूँकि याहिया आफरीदी साहब थे, उनको भी नहीं रखा गया, और फिर 5वें नंबर पे जज साहब को रखा गया। तो ये बदनीयती पर मबनी जो ऑर्डिनेंस है, ये अदालत आलिया या अदालत उज़्मा इसको स्ट्राइक डाउन कर देगी इंशाअल्लाह। जो आईनी अदालत बनने जा रही है वो सुप्रीम कोर्ट से कितनी मुख्तलिफ होगी? वो भी बदनीयती पर मबनी है। वो भी ये चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर उसको नामजद करे, तो इसका मतलब है वो इतना अरसा जो हमने जिद्दोजहद करके और आइन की रूह के मुताबिक जो है आज़ाद इंडिपेंडेंट अदलिया को किया, वो इन्होंने फिर अदलिया को ग़ुलाम बनाने की कोशिश की है, जिसको अपॉइंट एग्जीक्यूटिव करेगा यानी प्राइम मिनिस्टर करेगा, और फिर उसके बाद जो है ज़ाहिर है कि फ़ैसले भी मनपसंद होंगे। तो ये ऐसी आइनी अदालत हमें बिल्कुल मंजूर नहीं है, और इसकी हम रजिस्ट करेंगे, बतौर वकला के भी इसको रजिस्ट करेंगे, क्योंकि बदनीयती पर मबनी है। ये फिर सारे अख्तियारात आइन के मुताल्लिक़ जो होंगे वो आ जाएंगे उस आइनी अदालत के पास, तो फिर बाकी सुप्रीम कोर्ट जो है वो ईसा खमीसा और 107 151 देते दीवानी दे जो है जायदादों के और ज़ाती मामलात के जो है वो मुकदमात, आम मुकदमात को सुनेंगे, और जितने अहम तरीन मुकदमात हैं वो सारे आइन के मुताल्लिक़ वो उस आइनी अदालत में जाएंगे, जहाँ से ये फिर मनपसंद फ़ैसले लेंगे। और ये आइन की तज़हीक इससे ज़्यादा नहीं हो सकती है। मैं समझता हूँ ये जो सफ़र इतना पाकिस्तान की तारीख़ में 73 के बाद हुआ है, ये उसको मुनहदम कर देगा, आइनी ढांचे को बर्बाद कर देगा। ये निज़ाम अदल को जो है उसके ऊपर इतना बड़ा हमला है कि आपकी तसव्वुर है, सोच है, ये इमरानी मुआहदा अगर टूट दिया खुदा न खास्ता, तो फिर पाकिस्तानी वफाक भी जो है वो कायम नहीं रहेगी। सर बताइएगा आज के एहतजाज का मकसद क्या है? आज के एहतजाज का मकसद तो पहला तो हमने उस खातून का शुक्रिया अदा करना था जिस दिन उसने डोनर खाते हुए काजी साहब को पूरा पैगाम पहुँचाया उस लड़के की तशरीह की तरफ से। वो एक तो खातून का शुक्रिया अदा करना हमारे। सेकेंडली आज का मकसद गो काजी गो, ये नारा है, ये मैसेज है हमारा कि हमें काजी नहीं चाहिए, काजी नो मोर।
قاضی صاحب اپنا عہدہ چھوڑیں, گھر جائیں, ان کا ٹینیور پورا ہو چکا ہے. اور یہ آئینی عدالت والا ڈرامہ اور سپریم کورٹ الگ اور آئینی عدالت الگ, یہ ڈرامہ نہیں چلے گا. نہ ہم آئینی ایسی کوئی بدنی پر مبنی آئینی ترمیم ہونے دیں گے. اور جو صرف قاضی صحیح رہ گئے آئینی عدالت کے لیے, اور کوئی جج نہیں رہا, صرف ایک جج رہے گا اور یہ کمپیٹنٹ جج ہے, ایسا نہیں چلے گا. اگر آئینی ترمیم کر دی جاتی ہے تو وکلا کیا کریں گے؟ ہم اگلا لائحہ عمل کیا ہے؟ ہم آج بھی پروٹیسٹ کر رہے ہیں, پھر بھی پروٹیسٹ کریں گے, اور اتنی آسانی سے آئینی ترمیم ہونے نہیں دیں گے. یہ کوئی رول ہے حکومت کی, فارم 47 کی گورنمنٹ کی, اور بیکنگ بائی اسٹیبلشمنٹ کے قاضی فیضی سے آ جائے گا اور پرماننٹ بیٹھ جائے گا. اور یہ تو چاہتے ہیں کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے یہ لوگ کیا کر رہے تھے کہ جی ہمیں پریکٹس اینڈ پروسیجر میں تبدیلی کر رہے تھے کہ ایک جج کے پاس پاور نہیں ہونی چاہیے, جمہوریت ہے, سپریم کورٹ میں بھی جمہوریت ہونی چاہیے. اور انہوں نے اس میں تبدیلی کی کہ 3 ججوں کی کمیٹی بنا دی. پھر انہیں اچانک خیال آیا کہ وہ ایک جج صاحب ان کے منیب اختر صاحب ان کے مطابق نہیں چلے, وہ ان کا مزاج ٹھیک نہیں تھا, ان کو نکالنے کے لیے انہوں نے دوبارہ قانون میں تبدیلی کی اور جمہوریت ختم کر دی. پھر ایک چیف جسٹس کو اختیار دے دیا. یہ ڈرامے بازی یہ نہیں چلے گا. اور ہم تحریک چلائیں گے 2007 والی, وہ اگر اسٹیبلشمنٹ اوپن مشرف کے خلاف تھی, جس حکومت کے خلاف بھی تحریک چلے گی, اور ہم اپنا حق لے کے آئینی ترمیم ختم کروا کے تحریک کریں گے, تو پھر واپس جا سکتے ہیں. جو ہے وہ کوئی آواز نہیں اٹھائی جا رہی. کیوں لوگوں کو اغوا کر کے پریس کانفرنس کروائی جا رہی ہے؟ کیوں قاضی صاحب چپ ہیں؟ کیوں ساتھ مل کے ہیں؟ کیوں ساتھ تیسرے امپائر کے طور پر کام کر رہے ہیں؟ کیوں جو سارا ملک کے اندر ڈاکہ ڈالا گیا اس کے اوپر پردہ ڈالنے کے لیے خاموشی اختیار کی گئی؟ اچھا نہیں مہتر پنچو صاحب, اب اگلا لاہ عمل کیا ہے؟ ابھی آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ کے باہر موجود ہیں, اگلا لاہ عمل کیا ہے؟ واٹ نیکسٹ, کیا کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں اس وقت ہم تو ایک تو جا رہے ہیں جلسہ گاہ کی طرف جہاں پر جلسہ ہونا تھا اور وہ احتجاج کی شکل اختیار کر گیا ہے, تو وہاں جا رہے ہیں لیاقت باغ میں. اور دوسرا وکلاء نے اب یہ تحریک کو باقاعدہ طور پر سٹارٹ کر دیا, اور تحریک جو ہے یہ اب آگے بڑھ رہی ہے, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف وکلاء کا ساتھ دے گی اور ان کے بیک کرے گی. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ کالا کوٹ جو ہے, یہ کالا کوٹ دیکھیں, کالا کوٹ بعد میں پہلے ہوتے ہیں کوئی بھی آپ کا پروفیشن, بعد میں آپ کی کوئی پارٹی ہوتی ہے. تو اس وقت جو اوور آل پورے ملک کے اندر کالا کوٹ ہے وہ قانون اور انصاف کی قانون اور آئین کی بالادستی چاہتا ہے. آپ کے پچھلے سوال کا صرف جواب اتنا ہے کہ دودھ کو جب جاگ لگتی ہے نا تو دہی اپنے پیر پہ جمتی ہے, تو انشاءاللہ یہ جاگ لگ رہی ہے, انشاءاللہ کام ہو جائے گا. اچھا نہیں, ہاں یہ بتائیں کہ جو اس وقت وکلاء ہیں وہ مکمل طور پر اس بات پہ آپ کے ساتھ کھڑے نظر نہیں آ رہے, کیا وجہ ہے؟ پاکستان بار کونسل, سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے وہ حکومت سے جا کے ملاقاتیں کرتے ہیں, وہ بلاول بھٹو سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, اور وہ قاضی فائزہ کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان بار کونسل کے 8 ممبران اس وقت قانون اور آئین کی بالادستی کے ساتھ کھڑے ہیں. باقی جو ممبران میجورٹی کے اندر ہیں وہ اس لیے نہیں کھڑے کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر ڈیل ہو جائے تو پھر بندہ مل جاتا ہے صاحب. ادروائز جنہوں نے ان کو ووٹ دیا اور پاکستان بار کونسل کے ممبران بنایا ہے وہ تمام وکیل اس وقت قانون اور آئین کی بالادستی کے ساتھ کھڑے ہیں. کل کے جلسے کو لے کر کیا تیاریاں کر رہے ہیں آپ لوگ؟ تیاری کر لی ہے؟ گرفتاریاں کوئی چیلنج ویلنگ ہوگی تو کس طریقے سے آپ لوگ کاؤنٹر کریں گے؟ کیا تیاری آپ لوگوں کی؟ دیکھیں یہ جو سارا معاملہ ہے ہماری تیاری بالکل مکمل ہے. رکاوٹیں, پریشانیاں اگر راستے میں کوئی چیز آتی ہے تو آپ نے ہٹا کر جو احتجاج والی جگہ ہے ادھر پہنچنا ہے. یہاں جا کر ہم جا رہے ہیں ابھی, اور آپ کو وہاں پر میسیج دیں گے کہ پورا پاکستان نکلے, کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ ساری چیزیں یہاں پر ہی ہیں. اور آپ نکلیں گے, آپ پہنچیں گے تو آپ کی کدھر جا رہے ہیں آپ لوگ؟ ہم راولپنڈی جا رہے ہیں, لیاقت باغ, اور اس جگہ کے اوپر جو ہے جا کر ہم اپنا پیغام ریکارڈ کروائیں گے, اور ہم پورے پاکستان کو کال دیں گے کہ سارے جو ہیں 20 گھنٹے باقی ہیں, آپ سارے وہاں پہنچیں اور اس احتجاج کو کامیاب کریں. راولپنڈی